अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप सुन रहे हैं ज़िंदगी रेडियो वेब टीवी शिकागो यूएस से। आपका मेज़बान मोहम्मद तौसीफ सिद्दीकी आपसे मुखातिब है। नाजरीन, हमारे प्रोग्राम की तफसीलात समात फरमा लीजिए। हमारे स्टेशन पर आप कॉल कर सकते हैं 7737661416। आपका फ़ीडबैक मेरे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और इसके अलावा तकरीबन 18 साल के हमारे रिकॉर्डेड प्रोग्राम भी आप हमारी सोशल वेबसाइट पर भी सुन सकते हैं, www.talkshoe.com, batenjuta.com। सर्च बॉक्स से कॉल ID बॉक्स में एंटर कीजिए 91736 हमारी ID है। बहुत सारी नामवर शख्सियात मौजूद है जिसमें सहाफ़ी, दानिश्वर, एनालिस्ट, डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, फ़नकार। हम कोशिश करते हैं कि आपके दरमियान में ऐसी शख्सियात को लेकर आएँ कि उनकी मालूमाती गुफ्तगू से आप भी फ़ायदा उठाएँ और हम भी फ़ायदा उठाएँ। नाज़रीन, आपको पता है कि हमारे स्पॉन्सर है प्लेजेंट ट्रैवल। उनका एक खूबसूरत सा ऐड देखिए। एक छोटे से ब्रेक के बाद आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं कि आपका अपना प्रोग्राम ए ज़िंदगी रेडियो वेब टीवी शिकागो यूएस से है। Are you looking for a vacation or planning for Hajj or Umrah? For the best rates and amazing packages, contact Pleasant Travel, located at 6257 North Clark Street, Chicago, Illinois. Contact them. Their phone number is 773-508-1927. Their email is pleasanttravel@hotmail.com. Travel to countries like Pakistan, USA, Canada, India, UK, Europe, Russia, Turkey, Egypt, UAE, Australia, Asia, Africa, and more. And make your trip memorable with Pleasant Travel. Their Facebook page is Pleasant Travel Chicago. For best rates and amazing packages of Hajj and Umrah, contact Pleasant Travel. ट्रैवलिंग मेड सिंपलर विद प्लेजेंट ट्रैवल। अब तमाम वेकेशन पैकेजेस नहायत अफोर्डेबल रेट्स पर। इसके अलावा यूरोप, पाकिस्तान और अफ्रीका के नए पैकेजेस। प्लेजेंट ट्रैवल इज ऑथराइज्ड एजेंट ऑफ एमिरेट्स एयरलाइंस और आपके लिए एमिरेट्स एयरलाइंस पाकिस्तान स्पेशल 3-piece लगेज अलाउड फॉर इकोनॉमी क्लास विद ऑल कोविड-19 ट्रैवल सेफ्टी प्रिकॉशंस। प्लेजेंट ट्रैवल खिदमात के 30 साल। कॉल 877-508-1927 और विजिट pleasanttravel.com। तो नाज़रीन, आपने ये हमारे स्पॉन्सर प्लेजेंट ट्रैवल उनका ऐड देखा। आप उनके पास जाइए, हमारे स्क्रीन पे आवीज़ा है, उनका फ्लायर भी उनके पास उम्रे के पैकेजेस और हज के पैकेजेस भी हैं। अभी से आप उनसे कांटेक्ट करें तो सफरी जो मुश्किलात होती हैं वो नहीं आती। तो प्लीज़ उनसे कांटेक्ट कीजिए। इसके अलावा एजाज़ हुसैन साहब से आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको साउंड सिस्टम चाहिए, किसी आर्टिस्ट की खिदमत चाहिए तो उनसे ज़रूर कांटेक्ट कीजिए। नाज़रीन, बड़ी अहम गुफ्तगू करेंगे आज के प्रोग्राम में। तौसीफ सिद्दीकी आपकी खिदमत में इतवार को 1 बजे हाजिर होता है। मुख्तलिफ शख्सियात को इसमें सहाफ़ी, दानिश्वर, पॉलिटिशियंस को आपकी खिदमत में लेकर आते हैं। आज हमारे साथ एनालिस्ट हैं यूके से जनाब अरशद सिद्दीकी साहब। पिछले भी प्रोग्राम में थे, मुतअद्दिद बार इनको हम अपने प्रोग्राम में ज़हमत दे चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम अरशद सिद्दीकी साहब। वालेकुम सलाम। शुक्रिया आपके चैनल को और आपका कि आपने मदऊ किया है, इसलिए कि आजकल तो बड़ी सियासी खबरें हैं। इलेक्शन करीब है पाकिस्तान में और करंट अफेयर पे काफ़ी न्यूज़ आ रही हैं कि आप किस तरफ जा रहे हैं। जी, बहुत शुक्रिया अरशद सिद्दीकी साहब। और हमारे आज के दूसरे मेहमान हैं, बहुत ख़ास कराची से हमने इनको ज़हमत दी है। कराची ग्रैंड एयरलाइंस के चेयरमैन हैं जनाब मोहम्मद असलम खान साहब। खुशकिस्मती है कि अपनी मसरूफियात में से इन्होंने हमारे प्रोग्राम के लिए टाइम निकाला। अस्सलाम वालेकुम असलम साहब। हेलो जी असलम साहब, अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम असलम साहब, बहुत शुक्रिया कि अब आपने आ अपनी रही है, मसरूफियात में पहले नहीं आ तजाविज़ रही दिया। थी। जी जी, बहुत शुक्रिया आप दोनों हजरात का। प्रोग्राम की इब्तिदा करते हैं नाज़रीन। असलम खान साहब के मुतालिक बताते चलें, 90s में एमकेएम से मुंसलिक रहे। आज एक नई गहमा गहमी जो सियासी चल रही है, इसके हवाले से इनसे गुफ्तगू भी करेंगे। आज कराची ग्रैंड एलायंस के चेयरमैन भी हैं और कोशिश कर रहे हैं कि कराची में और बल्कि मैं कहूँगा पाकिस्तान में, जब कराची की नुमाइंदगी की बात होती है तो पूरे पाकिस्तान की नुमाइंदगी होती है, कि जो माजी में गलतियाँ कोताहियाँ पॉलिटिशियन से हुई हैं उनको दोहराया नहीं जाए और चेंजेस लेकर आए जाए। बहुत सारे इनसे गुफ्तगू करेंगे। अच्छा सिद्दीकी साहब, कुछ मैं यहीं से प्रोग्राम शुरू करता हूँ क्योंकि बड़ी इतलात आ रही हैं, पता नहीं रूमर्स हैं या नहीं है, कि इमरान खान साहब की तबीयत बहुत ख़राब है, वो उनको हॉस्पिटलाइज कर दिया गया। कुछ इतलात हैं आप तक इस तरह की, या सिर्फ ये अफवाहें हैं? नहीं, ये अफवाह है सारी। अभी मैंने रिंग किया था इस्लामाबाद, एक पीटीआई के एक अच्छे, उनसे बात हुई थी मेरी, कह रहे नहीं ऐसे की बात नहीं है, और बिल्कुल सही है, खैरियत से हैं खान साहब, और उनको सारी खबरें मिल भी रही हैं, और काफी लोगों के साथ टच भी में हैं, अपने वकीलों के साथ। जी जी, बहुत शुक्रिया। असम साहब, आप नए सियासी टीम लेके उतर रहे हैं, अपने आपके साथ बहुत सारे आपके दोस्त हैं, आपके कारकुनान हैं। आप समझते हैं क्या तब्दीली ला सकते हैं कराची, जो इस वक्त बहुत ही बुरी हालत में, जहाँ पर कोटा सिस्टम भी आप देख लें, कराची पूरा खुदा हुआ है। कराची के जो पानी का प्रॉब्लम, गैस का प्रॉब्लम, इलेक्ट्रिक का प्रॉब्लम, कौन सा ऐसा प्रॉब्लम नहीं है जो इस शहर में नहीं है? आप क्या खिदमत अंजाम दे सकते हैं इस शहर कराची के लिए? क्या कहेंगे इस बारे में सर? थैंक यू। देखिए तौफीक साहब, हम तो कोई बात करते नहीं, जैसे कि आपने देखा मेरा रिकॉर्ड भी, मैं हम्म ग्रेड 20 का अफसर था, हम्म और हमारे पास बेतहाशा प्लान है। लेकिन हमने तमाम पार्टियों से डिस्कस किया, जमात इस्लामी, एनकेएम, तमाम लोगों से हमने कहा कि भाई अगर आप कराची की आवाज को बुलंद करते हैं तो हम आपका साथ देने के लिए तैयार हैं। हम्म लेकिन कोई भी आदमी जो 25-25 साल, जिन्होंने 1988 से लेकर 1985 से लेकर आज तक हुकूमत की, उन्होंने 85 से आप अगर देखेंगे तो कराची सिर्फ और सिर्फ तबाही की तरफ जा रहा है। हम्म कराची के अंदर जो सूरत हाल है दिन ब दिन बिगड़ती जा रही है। करप्शन इतना फैल गया है, अमन और अमान की जो सूरत हाल है वो इतनी खराब हो चुकी है कि जब बच्चा घर से निकलता है तो माँ सिर्फ ये दुआ करती है कि या अल्लाह ताला मेरा बच्चा खैर और खैरियत से घर पहुंच जाए। जी इस शहर में डाकू भी इस शहर का नहीं है, पुलिस वाला भी इस शहर का नहीं है, एडमिनिस्ट्रेशन के लोग भी इस शहर के नहीं है। तो इस पर हमने ये रखी है कि कराची में मुकामी एडमिनिस्ट्रेशन लाई जाए और कराची के अंदर मुकामी पुलिस होनी चाहिए, क्योंकि मुकामी पुलिस होती है तो उसको उसका दर्द होता है। यहाँ पर जो है वो कराची से बाहर की सारी पुलिस है, इनको किसी चीज से मतलब नहीं, वो सिर्फ और सिर्फ अपनी ड्यूटियां करते हैं और सोचते हैं किस तरीके से जो है ना माल बनाएं और चले जाएं। उसको उन लोगों को शहर कराची से दिलचस्पी नहीं है। अगर हम जीत जाते हैं तो हमारी कोशिश होगी कि कराची शहर की सबसे पहले जो है हम इस बात के लिए आवाज बुलंद करें कि कराची जो 3.5 करोड़ से ज्यादा का शहर है, इस वक्त इसकी आबादी 2 करोड़ 5 लाख शो की गई है। तो हमने पहले से हम 3 साल से कोशिश कर रहे हैं, और 3 साल पहले भी हमने ये निशानदेही कर दी थी कि अगर उसी तरीके से आपने सेंसस करना है जो 2016 में किया था, यानी 1 करोड़ 56 लाख की आबादी आपको दिखानी है, तो ये सेंसस ना करें, इससे बेहतर इसी को रहने दें। यानी सेंसस की सूरत हाल ये है कि 1 करोड़ 56 लाख की आबादी पे 21 सीटें थी कौमी असेंबली की, अब 2 करोड़ 5 लाख पे जो है 1 सीट बढ़ा दी। यानी अगर आप वो देखें, कॉन्स्टिट्यूंसीज को देखें, जो कराची की कॉन्स्टिट्यूंसीज हैं उसके अंदर लाखों का फर्क है। 1 सीट ऐसी भी है कि जहां 90,000 पे 1 सीट है, और 1 सीट ऐसी भी है जहां पर 5 लाख की वोटर हैं। तो इन तमाम चीजों को हमने आइडेंटिफाई कर रहे हैं, हमारी टीम बैठी हुई है, उसको आइडेंटिफाई कर रही है, और इलेक्शन हम जीते ना जीते, इलेक्शन हो या ना हो, हमारी कोशिश ये होगी कि हम इस कराची के मसले को उजागर करें। कराची के लोगों को सूरत हाल ये है कि इस 15 साल 10-12 साल के अंदर 40% कोटे के हिसाब से भी उनको नौकरियां नहीं मिली। यानी जो कराची के अंदर जो अपॉइंटमेंट हो रहे हैं वो कराची के लोगों के नहीं हो रहे हैं,
ساری دنیا میں یہ ہوتا ہے کہ اگر جس شہر کے اپائنٹمنٹ ہوتے ہیں 1 گریڈ سے لے کر 15 گریڈ تک وہ اسی شہر کے لوگ اپائنٹ کیے جاتے ہیں، لیکن کراچی شہر کی بدقسمتی یہ ہے کہ یہاں کی نہ پولیس اپنی ہے، نہ یہاں کا ڈاکٹر اپنا ہے، نہ یہاں انجینئر اچھے اپنے ہیں، نہ تو فقیر اس شہر کے، تو اس شہر کے لوگوں کے لیے کوئی آواز بلند کرنے والا نہیں ہے۔ ساری جماعتیں بات کرتی ہیں کہ جناب ہم جو ہے نا جب آئیں گے جیتیں گے تو یہ کریں گے، یہ کریں گے، یہ کریں گے۔ آپ دیکھیں کہ آج تک جو ہے کورٹ کے حکم کو کیسا مذاق اڑایا جا رہا ہے کہ یعنی اس پاکستان کے اندر 2 دفعہ کورٹ نے آرڈر کیے کہ 90 دن کے اندر پنجاب اور کے پی کے اندر الیکشن کرائے جائیں، لیکن نہیں کرائے گئے۔ آج آپ دیکھیں کہ سینٹ کے اندر یہ قرارداد منظور ہو رہی ہے کہ الیکشن نہیں کرائے جائیں، اس سینٹ میں کتنے لوگ بیٹھے ہوئے تھے؟ 14 لوگوں میں سے 2 نے کچھ نہیں بولا، 12 نے جو ہے نا اس کی اجازت دی، یعنی کوورم بھی پورا نہیں ہے، اور جو ہے وہ قرارداد منظور کر کے جو ہے وہ یہ کہہ دیا گیا کہ بھئی جو ہے نا الیکشن منسوخ کر دیے جائیں۔ یعنی سینٹ جو ہے وہ کورٹ سپریم کورٹ کے آرڈر کے خلاف جا رہی ہے، اور یہ حکم عدولی ہے۔ تو ہم یہ کہیں گے کہ جو ہے نا یہ ساری جب تک کہ صورتحال صحیح نہیں ہوگی اس وقت تک جو ہے نا یہ نہ ملک سدھرے گا نہ یہ شہر سدھرے گا۔ شہر کی صورتحال ایسی ہے کہ یہاں اگر 1 کروڑ روپے کا کام ہوتا ہے تو 50 لاکھ روپے ایسے ہی بڑھ جاتے ہیں، 20 لاکھ روپے کانٹریکٹر لیتا ہے اور 30 لاکھ روپے کا کام ہوتا ہے، یعنی 1 کروڑ میں سے 30% کام بھی نہیں ہوتا۔ تو آج اس شہر کی جو آپ نے بتایا کہ انفراسٹرکچر تباہ ہے، تو اس کے ادارے تمام، اس کے ذمہ دار تمام اداروں کے ساتھ ساتھ پولیٹیکل پارٹیاں ہیں جو یہ نہیں دیکھتی کہ کام نہیں ہو رہا ہے، اور کوئی بھی پارٹی اس معاملے میں بولنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اگر وہ بولتی بھی ہے تو پھر بولنے کے بعد اس پر جدوجہد نہیں کرتی۔ جیسے سینسس کے معاملے میں ساری جماعتوں نے کہا کہ 3.5 کروڑ کی آبادی ہے، جیسی 2 کروڑ 5 لاکھ کی آبادی چھوئی سب نے اس کو سائن کر دیے، اور آج وہ اس پر امپلیمنٹ بھی شروع ہو گیا، یعنی اس پہ الیکشن بھی شروع ہو گئے۔ جی بہت شکریہ اسد صاحب۔ یعنی اگر آپ کو بتایا جائے تو اس شہر کراچی کے اندر 50 لاکھ پٹھان رہتے ہیں، 50 لاکھ پنجابی رہتے ہیں، سرائکی اور پنجابی ملا کے، اور تقریباً 6 لاکھ بنگالی رہتے ہیں، 15 لاکھ کے قریب انٹیریئر سے سندھ سے لوگ یہاں پر آ کے رہتے ہیں، جو کہ اس شہر میں جن کی انٹری ہونی چاہیے۔ اگر اس شہر کے اندر ان کی انٹری ہو جائے تو کے پی کے کو پتا ہے کہ 50 لاکھ روپے کا NFC ایوارڈ جو ہے کے پی کے سے چلا جائے گا اس کا پیسہ، اور اس کو سندھ کو ملے گا۔ لیکن آج ہماری قوم پرست جماعتیں جو قوم پرست ہیں، وہ کوئی یا کوئی نیشنل جماعت کوئی بھی نہیں ہے، اسی جس طریقے سے نواز شریف جو ہے پنجاب کا لیڈر ہے، آصف زرداری سندھ کا لیڈر ہے، ولی خان کے پی کے کا لیڈر ہے، اور بعد وہ بلوچستان کے لیڈر ہیں، کوئی قومی لیڈر نہیں ہے۔ ایک قومی لیڈر اگر کوئی بنا بھی اس کو تباہ و برباد کر دیا جاتا ہے۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس ملک کے اندر تمام تعصب ختم ہو اور ایک نیشن کے تحت ہم کام کریں۔ جو ملک ایک نیشن کے تحت چلتے ہیں وہ ملک ترقی کرتے ہیں، جو ملک اس طرح ٹکڑوں میں بٹ کے چلتے ہیں تو وہ کیسے ترقی کر سکتے ہیں؟ جی بہت شکریہ اسلم صاحب آپ کے موقف کا۔ ارشد صدیقی صاحب کیا کہیں گے آپ جی کہ ماضی میں ہم نے دیکھا کہ ایم کیو ایم کے پاس بڑی پاور رہی، ایم کیو ایم نے بھی یہی کہا کہ ہمیں اختیارات نہیں تھے، تو پھر یہ کس کے پاس اختیارات ہوتے ہیں؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اتنی پاور ہونے کے بعد، اتنے سارے ایم این ایز، ایم پی ایز، سینیٹرز اور وزارتیں ہونے کے بعد بھی ایم کیو ایم کچھ کر نہیں پائی تھی؟ تو یہی سچویشن ہم عمران خان صاحب کے دور میں دیکھتے رہے کہ وہ بھی یہی کہتے رہے 4.5 سال تک کہ میرے پاس بھی اختیار نہیں ہے۔ یہ اختیارات ہیں کس کے پاس؟ کیا کہیں گے سر اس کے بارے میں آپ؟ ہاں میں اس کا جواب دیتا ہوں۔ دیکھیں اختیارات جو ہے نا آپ کو پتا ہے کہ کس کے پاس ہیں اس وقت کیا مطلب کہ آپ تقریباً 40-50 سال سے جو اختیارات جس کے پاس ہوتے ہیں تو وہی حکومت کرتا ہے۔ ابھی جو اسلم صاحب نے جو باتیں کی ہیں یہ تو سمجھے کہ چلتا آ رہا ہے، مطلب کہ ایک سائیکل ہے، چلتا آ رہا ہے، 40-50 سال ہو گئے، وہی پارٹیاں ہیں، وہی لوگ آتے ہیں، اس میں ایجنسیز کے سیاست کرتے ہیں، سیاسی لیڈر وہی جیت جاتے ہیں۔ یس، تو یہ جب تک ملک دیکھیں نہیں چل سکتا جب تک آپ کا جسٹس سسٹم اور ریاست جو آئین ہے اس پہ عمل نہ کرے تو یہ ملک اس طرح نہیں چلتے جس طرح پاکستان اس وقت چلایا جا رہا ہے۔ اور چلا کون رہا ہے یہ سب کو پتا ہے کون چلا رہا ہے۔ یہ حالات جو ہے نا، دیکھیں حالات بڑے خراب ہیں، لوگ سمجھ نہیں پا رہے۔ بلوچستان
लोगों ने धरना दिया हुआ है, उनके मिसिंग पर्सन है। और आप सिंध के हालात देख लें, आप देखें कराची तो बहुत बड़ी सिटी है, उसके हालात देख लें, तो ये मुल्क के हालात बिल्कुल सही नहीं है। और इलेक्शन ये इलेक्शन है, सिलेक्टेड इलेक्शन है। मैं आपको ये बता दूं, ये कौमी गवर्नमेंट बनेगी, कौमी हुकूमत बनेगी सब। मैं आपको जुमला बता देता हूँ, जो लोग हुकूमत चलाना चाह रहे हैं ना, इस किस्म की कौमी हुकूमत, वो कहते हैं मिल बांट के खाओ। अब सब खाएंगे, जो भी आएगा आओ आओ मिलके खाते हैं। तो ये गवर्नमेंट आएगी, जो अब आएगी जो गवर्नमेंट, तो उसका नारा ये होगा, आओ मिलके खाते हैं। तो कहीं ये ऐसा तो नहीं है अरशद सिद्दीकी साहब के रेफरेंडम की तरफ जा रही है सिचुएशन, या माशाल्लाह की तरफ कुछ लग रहा है आपको इस तरह? नहीं, देखें माशाल्लाह की तरफ इसलिए नहीं जा सकती कि देखें, जो भी पार्टी, जो बड़ी पार्टी है, जैसे मुस्लिम लीग नून है, ये पीएस पार्टी है, और जो इलेक्शन में भरपूर हिस्सा ले रही है, पीटीआई को आउट किया हुआ है आजकल, और इतना उनका वो नहीं है, मतलब कि कोशिश कर रहे हैं, वो भी फाइट कर रहे हैं एंटी रियासत के साथ, जो उनके फाइट कर रहे हैं वो। और दूसरी के ना इल्हाम हुसैन ग्रुप को इजाजत है, देखा जाए तो सिर्फ ये पार्टी वो पार्टियां रह गई हैं जो उन लोगों का साथ दे रही हैं जो हुकूमत चला रहे हैं, जो इनको डील कर रहे हैं। मैं तो साफ कह देता हूँ, जो एजेंसी के थल्ले लगे हुई है ना पार्टियां, वही इलेक्शन में हिस्सा ले रही है, बाकी उनको कोई हिस्सा नहीं मिलेगा। अब ये है कि मैं असलम साहब से एक सवाल करता हूँ, आपने सही है कि कराची ग्रेट अलायंस बनाया है आपने, ठीक है, अगर आप चले जीत भी गए, आपके कितने लोग खड़े हो रहे हैं, ज्यादा 25-26 लोग खड़े हो रहे हैं, उसमें से अगर ठाकुर साहब कहेंगे कुछ चीजें अगर मिल गई तो मिल गई, अगर ठाकुर साहब राजी नहीं हुए तो आपको एक भी सीट नहीं मिलेगी, आप कुछ भी कर लें। तो इसी तरह अफाक अहमद कोशिश कर रहे हैं, अफाक अहमद अगर ठाकुर साहब को राजी कर लेंगे तो उनको शायद कुछ सीटें मिल जाए। तो ये जो सिलेक्टेड इलेक्शन होते हैं ना, इससे ना मुल्क आगे बढ़ सकता है और हालात खराब हो सकते हैं। तो ये मेरा कहने का मकसद है। मैं देखें, मेरी जो ज्यादातर जो मैं बातें करता हूँ, मैं फौज के खिलाफ नहीं हूँ कभी। हम फौज के उन लोगों के खिलाफ हूँ मैं कि जो मुल्क के नुकसानदेह होता है, जितने चीफ आते हैं, ठीक है ना, आप खुद सोचें, जियाउल हक के अयूब खान से लेकर अब तक क्या किया है इन लोगों ने, सत्यानाश किया है ना, हाथ मुल्क गवा दिया। तो आप ये समझिए, जब तक हमारे सियासतदान बिकेंगे नहीं, अगर ना बिके ना, तो फिर तो हालात से देखें, जब तक हमारे एक बात अच्छी है, हमें एक चाहिए कौमी लीडर, मगर वो कौमी लीडर है ही नहीं कोई। जिस कौम के पास लीडर ही ना हो, वो कौम क्या आगे नहीं बढ़ सकती है। ये मेरी बातें तो सही है, मतलब लोग कहेंगे बगैर आप बहुत नेगेटिव बातें कर रहे हैं। देखें, नेगेटिव बातें करने का मकसद ये होता है कि लोग समझे, और दूसरी के देखें हमारे मुल्क में क्या है, हमारे मुल्क में ये है कि आप इंटीरियर्स के साथ चले जाएं, सिंध के जाएं तो वडेरा सिस्टम है, पंजाब में जाए तो चौधरी सिस्टम है, बरादरी सिस्टम है। तो इस तरह कोई इलेक्शन होते हैं क्या? या तो एक इलेक्शन का एक तरीका होना चाहिए कि भाई ये बरादरी सिस्टम और ये सिस्टम को खत्म किया जाए जब फेयर इलेक्शन होते हैं। ये कोई दिस इज नॉट फेयर इलेक्शन। मैं आपको ये बता दूं, ये आप रखते हैं कि इस इलेक्शन से क्या आप ये अपने इस प्रोग्राम को आप सेव कीजिएगा तो इलेक्शन के बाद सुनिएगा का क्या कोई पार्टी पावर में नहीं आ सकती। इनको डिवाइड कर दिया गया है सब पार्टी को। पीएस पार्टी का मंशूर कुछ कह रहा है, नून का मंशूर कुछ कह रहा है, पीटीआई वाले कुछ कह रहे हैं, एमक्यूएम पाकिस्तान कुछ कह रही है, ठीक है ना। अब जो कराची या असगर साहब की जो पार्टी है, इनके मुतालबात दूसरे हैं, इनको पावर चाहिए कराची के अंदर, ठीक है ना। तो ये चीजें सारी, इन चीजों को पहले हल किया जाए तो फिर इलेक्शन की बात होती है। इलेक्शन ये नहीं है, इलेक्शन सिलेक्टेड है सारे। अब ये मैं असलम साहब से पूछता हूँ कि आपने
अपने नुमाइंदे खड़े किए हैं, ठीक है ना, अगर आपका एडजस्टमेंट हो सकता है या नहीं हो सकता, वो आप ठीक है ना, मगर ये है कि आप अगर जीत भी जाते हैं, आपकी कितनी सीटें होंगी, ज्यादा चले आप 10-12 सीटें ले लेंगे, आप उससे कोई कानून तो चेंज नहीं कर सकते, आइन में कोई तरमीम तो नहीं कर सकते, इसलिए कि जी आपके असलम भीतर साहब पावर नहीं होती। असलम साहब क्या कहेंगे कि अरशद साहब कह रहे हैं कि अगर सीटें ले भी ली आपने, आप क्या कर सकते हैं, आप क्या कहेंगे कितनी सीटें ले सकते हैं आप? जी देखिए, मैंने तमाम पार्टी के लोगों से जब भी बात की, मैंने उनको सिर्फ एक बात की कि अगर आप ये कहते हैं कि आपके पास पावर नहीं है, तो आपको फिर हुकूमत में बैठना नहीं चाहिए, फौरी तौर पर रिजाइन दे देना चाहिए। आज हमारे मुल्क की तबाही की एक वजह यह भी है कि मुसलमानों में आप अगर देखेंगे तो पार्लिमानी सिस्टम फेल है। मैंने 4 साल पहले भी अपने एक इंटरव्यू में कहा था, कई दफा हमने अखबारात में प्रेस रिलीज भी भेजी कि पाकिस्तान के अंदर और खासकर मुस्लिम मुल्कों में पार्लिमानी सिस्टम फेल है। तो यहाँ पर एक लंबी गवर्नमेंट के लिए, जब तक एक लंबी गवर्नमेंट नहीं आएगी उस वक्त तक ये मुल्क तरक्की नहीं करेगा। हर 3.5 साल के बाद वजीर आजम को हटा दिया जाता है। इसलिए मैंने एक तजवीज दी थी कि पाकिस्तान में प्रेसिडेंशियल सिस्टम होना चाहिए। और हम पिछले गवर्नमेंटों की बात नहीं करते, लेकिन हम सिर्फ टर्की की बात करते हैं। तो टर्की के अंदर आप देखें कि एर्दोगान बैठे हुए हैं, और टर्की जिस वक्त कहाँ खड़ा हुआ था और आज कहाँ खड़ा हुआ है। आप पुतिन को देख लें, रशियन गवर्नमेंट में पुतिन आज जब वो आया पुतिन, तो आज जो है ना वो रशिया कहाँ पर है और उस वक्त कहाँ पर था। यानी जब रशिया जब टुकड़े टुकड़े हुआ था, उसके बाद किस तरीके से तेजी से नीचे गया था। आज हम देखें ना, आज हमें किस तरह इस्तेमाल किया गया। आज दुनिया में वन मैन शो है, यानी अमेरिकन सिर्फ अपनी शो दिखा रहे हैं, हमारे जरिए रशिया को तबाह किया गया। यानी हम इस बात के जिम्मेदार हैं कि जो दुनिया के अंदर जो एक मुल्की सिस्टम आया या एक सिस्टम आया, उसके जिम्मेदार हम हैं, जिसने रशिया को तोड़ने में अहम किरदार अदा किया। चलें, वो एक ऐसी बात है, चल रही है। लेकिन मैं ये कहता हूं कि अगर इस मुल्क को चलाना है तो कम से कम 10 साल तक एक आदमी को हुकूमत देनी होगी, चाहे वो करप्ट भी हो, लेकिन उसकी कम से कम पॉलिसी तो चलती रहेगी। चलिए यानी साहब क्या कहेंगे कि असलम साहब कह रहे हैं कि 10 साल की हुकूमत, हमने तो ज़िया-उल-हक साहब का दौर देखा है, मुशर्रफ साहब का देखा जो ज़्यादा देर चल गया। क्या इस मुल्क के लिए माशाल्लाह ही सही है? क्या लोग डंडे की ज़बानी या आमिर की हुक्मरानी के अंदर ही ये मुल्क पनप सकता है? एटम बम भी हमारा सेव हो गया, क्या कहेंगे इस बारे में सर? देखें, पार्लियामेंट्री निज़ाम इसलिए नहीं कर सकता। अगर फर्ज किया कि सदारती निज़ाम पाकिस्तान में आ भी जाता है, तो जो फौजियों का कारोबार है, जो फौजी जो जितने कारोबार कर रहे हैं, तो वो तो इनके खत्म हो जाएंगे फिर। जिससे कि जब एक पार्टी का कोई सदर आ जाएगा, तो ज्यादा अपने ऐसे लोगों को रखेगा जो ब्लैकमेल नहीं कर सकता पार्टी को, ठीक है ना। तो वो सदारती निज़ाम कभी भी एजेंसी वाले लाने नहीं देंगे कि उनको नुकसान है। अगर कोई फौजी आ जाएगा, वो बन जाएगा सदर, ठीक है ना। सिविलियन को सदर बनाना वो फेल कर देंगे। किसी जमाने में आपको याद होगा, भुट्टो साहब के जमाने में सदारती निज़ाम आ गया था ना, तो क्या हुआ, फेल कर दिया। तो वो इसलिए कि ये पाकिस्तान के इंटरफेयर रहेगा फौज का, और तो ये सदारती निज़ाम चल ही नहीं सकता। नो वे। वो इसलिए नहीं चल सकता कि भाई उनके कारोबार बंद हो जाएंगे ना फिर। अगर एक पार्टी को पावर दे दी आपने, और क्या कि पीटीआई जीत जाती है, 12 वजारतें रखेगा, सब सफाई सब ये खत्म कर के सही हुकूमत कर सकता है, मगर करने देंगे भी नहीं, ना होगा वो। इसलिए कि जो दूसरे लोगों के कारोबार हैं वो बंद हो जाएंगे। तो ये सदारती निज़ाम वहां चलता है जहां लोगों में सियासी शऊर होता है, अवाम में सियासी शऊर होता है, ठीक है ना। वहाँ खाली सदारती निज़ाम चलता है। यहाँ तो सियासी शऊर ही नहीं है ना। चौधरी साहब खड़े होंगे, लोग जाकर वोट दे देंगे। एक वडेरा का खड़ा हुआ जिसको ना उर्दू आती है, ठीक है ना अंग्रेजी आती है, ठीक है ना, वो खड़ा हो जाता है, मिनिस्टर बन जाता है वो।
तो जी, ये जी। इस तरह थोड़ी चल सकते मुल्क। ये जी, जी। हमारा मुल्क तो पता नहीं किस तरह चल रहा है। ये तो मैं हैरान होता हूँ कि भाई मैं भी वहाँ पाकिस्तान की हूँ और कराची में पैदा हुआ हूँ मैं। हमें तो अफ़सोस होता है। जी। असद साहब मैं असद एक्चुअली साहब मैं हम आपसे बाहर रहते हैं। मुखातिब होऊँगा कि आपने मेरे पास आपका मंशूर एक तवील फ़हरिस्त है चीज़ों की। देखिए जी, जो अरसे दराज से हम भी देख रहे हैं मुल्क का हो सकता है शुरू का जो हमारा मुल्क हो या वो बड़ा ईमानदारी तरीके से चल रहा हो, मुल्क अच्छा तरक्की की तरफ गामजन हो। लेकिन जो मुल्क चल ही करप्शन पर रहा है, हुँ। तो मुल्क कैसे वहाँ से करप्शन ख़त्म की जा सकती है? क्या कहेंगे इस बारे में सर? देखिए, जब तक लोगों को सजाएं नहीं होंगी तो करप्शन कैसे खत्म होगी। हुँ। नस्ला टावर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने तोड़वा दिया, जी, जी। लेकिन नस्ला टावर इतना ऊपर खड़ा हो गया, उन लोगों में से किसी को सजा नहीं दी गई कि भाई यही नस्ला तो टावर कैसे बन गया, जी, इसको जी। यूटिलिटी कैसे दी गई। हुँ, हुँ। और जहां तक अरशद साहब की बात है कि अरशद साहब फरमा रहे हैं कि सियासी शऊर नहीं है। आज पाकिस्तान में जितना सियासी शऊर है, यानी आप सोचें कि 62% जो है वो 40 साल के अंदर अंदर वोटर है, हुँ, हुँ। जिसमें से आज कराची के अंदर, पाकिस्तान के अंदर आप समझें कि कोई 5 करोड़ फोन जो है ना वो व्हाट्सएप वाले इस्तेमाल होते हैं। हुँ, आज हुँ। हर आदमी जानता है कि भाई सियासत क्या है, कौन क्या कर रहा है, कैसे गलतियां कहाँ हो रही है। अगर बिल्कुल, मैंने पहले भी कहा था और आज फिर कह रहा हूं कि हुँ, हुँ। इलेक्शन जो है वो आज आप 75 साल से देख लें, इलेक्शन चंद लोगों की मर्जी से हो रहे हैं, मैनेज इलेक्शन हो रहे हैं। हुँ, अगर हुँ। इस दफा मैनेज इलेक्शन के बजाय लोगों के मुताबिक इलेक्शन कराने दिया जाए, चाहे वो हुँ। किसी को भी जो है वो मुंतखब करें, हुँ, उनको हुँ। काम करने का मौका दिया जाए, तो आप देखेंगे कि हालात खुद ब खुद सुधरेंगे। तो जहां नहीं तक इस बात की अफ़सर साहब, ताल्लुक मैं है, आपसे मैंने कह रहा इस पे हमने हूँ, एक इलेक्शन जब जी, जब अरशद साहब अख्तियार होते असलम हैं साहब को तो ख़त्म करने दीजिए बात आपसे जी, कंटिन्यू जी, करते हैं। जी, जी। जी, जी। जी असलम मैं साहब। अर्ज ये कर रहा हूं कि पाकिस्तान के लिए प्रेसिडेंशियल सिस्टम के साथ साथ ये जरूरी है कि पाकिस्तान में हमारे यहाँ अंसारी एक फार्मूला है, अंसारी साहब ने का एक कमीशन बैठाया था याया खान के दौर में कि पाकिस्तान की तरक्की के लिए क्या किया जाए, पाकिस्तान में तासुब खत्म करने के लिए क्या किया जाए। तो हुँ, अंसारी साहब ने फार्मूला दिया था कि पाकिस्तान में जितने डिवीजन है, इतने इंतजामी यूनिट बना दिए जाए, तासुब खुद ब खुद खत्म हो जाएगा। आज हम हुँ, पंजाब का रोना रोते रहते हैं, केपीके का रोना रोते रहते हैं, सिंध का रोना रोते रहते हैं। हुँ, अगर अलग अलग इंतजामी यूनिट बना दिए जाएं, यानी जिस वक्त अंसारी फार्मूला आया था तो उस वक्त 22 इंतजामी यूनिट थे, आज 22 डिवीजन थे, आज 29 डिवीजन है। फाटा को मिला लें तो 30, इस्लामाबाद को मिला लें तो 31, गिलगित बिल्तिस्तान को मिला लें तो 33, कश्मीर के 3 डिवीजन अगर उनको मिला लें तो 36 डिवीजन में अगर इंतजामी यूनिट कायम कर दिए जाए तो तासुब खुद ब खुद खत्म हो जाएगा। मुकामी हुँ, पुलिस का इंतजाम होना जरूरी है। आप इंग्लैंड में रहते हैं, आपको मालूम है कि मुकामी पुलिस होती है या फिर बाहर से बुलाते हैं लोगों को। बर्मिंघम वाला लंदन में तो नहीं आके नौकरी कर रहा होता, हुँ, हुँ। या जो है वो शिकागो वाला न्यूयॉर्क में जाके नौकरी नहीं करता पुलिस में। यहाँ हुँ, पर हुँ। तो पुलिस के अंदर जो लोग हैं वो इंतहाई दूर दराज के लोगों को लाकर यहाँ कराची के लोगों पर मुसल्लत कर दिया गया है। हुँ, हुँ। कराची के साथ ये हो रहा है कि लाहौर इतना बड़ा शहर है, उसका सिर्फ एक कमिश्नर है और एक डिप्टी कमिश्नर है। कराची जो है वो थोड़ा बड़ा है उससे, तो आप लगा लें कि यहाँ पर 7 डिप्टी कमिश्नर बैठते हैं, हुँ, हुँ। 103 थाने हैं। 103 थानों के अंदर 90% जो है वो कराची के लोग एसएचओ नहीं है। हुँ, हुँ। एसएसपी से लेकर आईजी डीआईजी तक अगर आप देखेंगे, उनका ताल्लुक कराची से नहीं है। हुँ, हुँ। आप अगर सब ये समझते हैं तो सेक्रेटरीज की तरफ अगर आप आ जाएं तो हुँ, आप हुँ। यकीन करेंगे कि 32 या 31 सेक्टरीज हैं, जिसमें 25 से ज्यादा जो लोग हैं वो कराची से बाहर के लोग हैं। तो कराची के लोगों को तो हुकूमत दी ही नहीं जा रही है, जब कराची के साथ ये ज्यादती हो रही है। अच्छा, मैं ये नहीं कह रहा कि कराची के साथ ज्यादती हो रही है, आप इंटीरियर सिंध में भी चले जाएं, हुँ, हुँ। वहां की जो सूरत हाल है वो कराची से भी ज्यादा बुरी है। हुँ, हुँ। अब जिस तरीके से बिलावल साहब कहते हैं कि मैं पंजाब को मैं इंडियाई हुकूमत करूंगा, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान बनना चाहते हैं, तो वो ये कहे ना कि मैं लाहौर को कराची बनाना चाहता हूं। वो कहते हैं कराची के अंदर ये तरक्की हो गई, सिंध में ये हो गया, सिंध में ये हो गया, तो जाकर कहे लाहौर के अंदर खड़े हो गया कि मैं जो है ना वो पंजाब को सिंध की तरह बनाना चाहता हूं, तो लोग इनको मारेंगे।
سندھ کی جو صورتحال ہے اس کے روڈ دیکھ لیں کتنے خراب ہیں. آپ اگر کراچی آئیں گے تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک موٹر وے ہے, موٹر وے کے نام پہ پہلے جو سپر ہائی وے تھا اس کو موٹر وے بنا دیا گیا ہے. آپ اگر دیکھیں گے اور پھر جا کے پنجاب کے اندر اور کے پی کے اندر جب آپ موٹر وے دیکھیں گے تو آپ کہیں گے یار یہ ایک سڑک بنا دی خالی. یعنی سندھ کے ساتھ اور کراچی کے ساتھ جو زیادتی ہو رہی ہے اس کے لیے کوئی آواز بلند کرنے والا نہیں ہے. 1.5 کروڑ کی آبادی ختم ہو گئی ہے, کراچی شہر میں کم کر دی گئی ہے, اس کے لیے کوئی بولنے والا نہیں ہے, کیونکہ کے پی کے کو پتا ہے کہ اگر یہ آبادی ہم نے درست کرا دی تو 50 لاکھ پٹھان جو ہے وہ سندھ کے اندر کراچی میں اس میں آ جائیں گے. تو NFC ایوارڈ کا پیسہ چلا گیا, تقریباً 10 سیٹیں جو ہیں وہ کراچی میں آ گئیں. اسی طریقے سے پنجاب کا دیکھ لیں گے, پنجاب کے بھی 10 سیٹیں جو ہیں وہ پنجاب کی جو ہے نا وہ باہر چلی جائیں گی. جی ارشد صدیقی صاحب کچھ کہہ رہے عرض کر رہے تھے آپ, جی بولیے بھائی. جی میں یہ جو حالات ہیں نا, یہ حالات کوئی آج سے پیدا کردہ نہیں ہے, یہ حالات بہت پرانے ہو چکے ہیں. اس سے آپ چھٹکارا نہیں پا سکتے. چھٹکارا جب تک نہیں پا سکتے جب تک ہر محکمہ اپنے اختیارات جو ہیں اس پہ کام کرے. ٹھیک ہے نا, دیکھیں بہت صحیح انٹرفیئر نہ کرے سیاست میں. نمبر 2 ہماری عدالتیں صحیح ہو جائیں, اور نمبر 3 پولیس صحیح ہو جائے. بس یہ 3 ادارے اگر صحیح ہو جائیں نا تو ملک کچھ صحیح ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں ہے. ٹھیک ہے, اگر اچھا قانون بھی اس لیے بن سکتا ہے, آئین میں ترمیم اس لیے کر سکتے ہیں اس لیے کہ ایک پارٹی کی جب تک کوئی پاور نہیں آئے گی تو قانون نیا نہیں بن سکتا پاکستان کے اندر. ٹھیک ہے نا, تو یہی وجہ ہے کہ حالات اس لیے خراب ہو رہے ہیں کہ یہ پرانے جو قانون بنے ہوئے نا وہ چینج نہیں ہو پا رہے. ٹھیک ہے نا, کوٹا سسٹم سندھ کے اندر ختم نہیں ہو پا رہا. ٹھیک ہے نا, اور بہت سے مسائل ہیں. 18ویں ترمیم جو یہ لے کے آئے تھے نا اس میں کیا امپلیمنٹ ہوا ہے؟ یہ امپلیمنٹ نہیں ہوتا. جو پیسے ملتے ہیں یا صوبوں کو جو کچھ بھی نہیں. دیکھیں امپلیمنٹ جب کوئی چیز امپلیمنٹ نہیں ہوگی تو وہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. قانون بنانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے جب تک کوئی امپلیمنٹ نہ کرے. امپلیمنٹ جب تک نہیں ہو سکتا. دیکھیں میں آپ کو بار بار رپیٹ بھی کر دیتا ہوں, جب تک ہماری عدالتیں صحیح نہیں ہوں گی, انصاف نہیں ملے گا, ٹھیک ہے نا, یہ نظام نہیں چل سکتا. ہماری فوج سویلین انٹرفیئرنگ ختم کر دے تو صحیح ہے, اگر کرتے رہے گی تو حالات ایسے ہی رہیں گے. ٹھیک ہے نا, ڈیوائڈ اینڈ رول کا یہ نیا سسٹم نکالا ہے انہوں نے کہ ڈیوائڈ کر دیا ساری سیاسی پارٹیوں کو آپس میں, تو ایک پارٹی کبھی آ ہی نہیں سکتی. یہ میں آپ کو بتا دوں, قومی حکومت بنے گی, سب پارٹیوں کو کچھ وزارتیں دے کے 2 سال ہوں گے, شروع ہو جائے گا, الیکشن ہوں گے, تو یہ چلتا رہے گا. دیکھیے جب تک آپ ایک پارٹی کو عوامی انقلاب اگر آ جاتا ہے, اگر بقول اختر صاحب کے بہت سیاسی شعور ہے, اگر پاکستانیوں میں سیاسی شعور آ جاتا ہے اور کسی ایک پارٹی کو پاور مل جاتی ہے تو بات الگ ہے, ورنہ ملک کے حالت سے ٹھیک ہے نا. جی بہت شکریہ. ارشد صاحب, اسلم صاحب کیا کہیں گے آپ؟ میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ دیکھیں سیاسی شعور موجود ہے. جہاں تک تعلق ہے 2/3 میجورٹی کا, تو نواز شریف کے پاس 2/3 میجورٹی موجود تھی, اس کے باوجود اس کو ہٹا دیا گیا. دیکھیے وہی تو میں آپ سے کہا, جب تک سیاست میں تو یہ گورنمنٹ نہیں چل سکتی, کوئی بھی گورنمنٹ نہیں چل سکتی. دیکھیں میں پھر یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر مجھے اگر کوئی اقتدار دے دے اور کہے کہ بھائی اس طریقے سے چلاؤ, تو میں اس اقتدار پر لعنت بھیج دوں گا. یہ ہمارے سیاستدان اقتدار صرف اس لیے لیتے ہیں کہ یہ پیسے بنانے کے لیے اقتدار لیتے ہیں. یہ سارے بلیک میل ہوتے ہیں, یہ سارے کے سارے چور ہیں,
اور جب یہ بلیک میل ہوتے ہیں تو لہٰذا جی جو ارشد صاحب، دوسرے لوگ کہتے ہیں. اسلم صاحب کی بات آگے بڑھاؤں گا کہ عمران خان صاحب 4.25 سال تک حکمران رہے، شیروانی پہن کے رکھی انہوں نے، پھر انہوں نے کہا کہ مجھے اختیارات نہیں تھے، تو واقعی ان کو پھینک دینی چاہیے تھی، عوام کو بتانا چاہیے تھا بھائی میرے ساتھ یہ ظلم ہو رہا ہے، میرے پاس اختیار ہے. اور 4.25 سال تک وہ کس کا انتظار کر رہے تھے؟ اگر چلے 4 سال بعد اگر ان کو ہٹا دیا 4.25 سال بعد، تو اگر وہ 10 سال بھی بیٹھے رہتے تب بھی انہوں نے یہی کہنا تھا کہ بھائی مجھے پاس اختیار نہیں تھے. کیا کہیں گے اس بارے میں؟ اسلم صاحب کی بات کو ہم آگے بڑھاتے ہیں. جی دیکھیں اس وقت بھی آپ یہ سمجھ لیجئے کہ جب وسیم اختر بار بار یہ رونا روتے رہتے تھے کہ بھائی میرے پاس اختیار نہیں ہے، تو میں خدا کی قسم ان لوگوں کے پاس گیا، میں نے کہا آپ ریزائن کر دیں. ریزائن اس بھی سے نہیں کرنا. بہتر ہے نا کہ آپ لوگوں کی باتیں سنیں. یہاں پر پاکستان میں جس کو اقتدار مل جاتا ہے وہ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوتا. آپ آج دیکھ لیں، کراچی پریس کلب دیکھ لیں، چیمبر دیکھ لیں، جہاں جہاں جو بھی جگہ ہے جہاں جو لوگ بیٹھے ہوئے وہ چھوڑنے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتے. تو جب جی تک جی ارشد صدیقی صاحب کیا کہیں گے اس بارے میں؟ جی میں یہ کہہ رہا ہوں، دیکھیں اشرف صاحب، دیکھیں اقتدار چھوڑ دینے سے مسئلے حل نہیں ہوتے. اقتدار چھوڑنے سے مسئلے حل کبھی نہیں ہوتے. سر صرف اقتدار رکھنے سے بھی مسئلے حل نہیں ہوتے. ایسے اقتدار کا کیا فائدہ؟ آپ جس وقت نہیں دیکھیں، آپ دیکھیں، آپ میں یہ آپ کو دیکھیں، بتا رہا ہوں، مسئلے جب حل ہوں گے جب کسی کو کام کرنے دیا جائے گا. مسئلے تو جب حل جب ہوں آپ گے. کو لیکن کام ارشد نہیں صاحب کرنے یہاں پہ دیا تو جا انہوں رہا نے تو کلیئر آپ کو کہہ دیا چاہیے نا، کہ آپ عمران خان اقتدار صاحب چھوڑ دیں. نے وسیم ایسے اختر صاحب کی اقتدار پر مثال لعنت دیتے. بھیج جی دیں جہاں جی اب آپ اپنی بات پر امپلیمنٹ نہیں کرا سکتے، اور لوگوں کی باتیں سننے کے لیے یہ سب کے سب جتنے بھی میری سیاستدان بات ہیں، سنیں، دیکھیں معذرت کے ساتھ ارشد صاحب، یہ تمام سیاستدان کوئی بھی جو ہیں لیڈر یہ کوئی صرف اور رقم نہیں صرف دیتا. آپ دیکھیں 1977 میں دیکھ لیں، آپ اس سے پہلے دیکھ لیں، جب بھی ان کی سمجھ میں آیا تو انہوں نے کہا کہ اگر شاید بھٹو دوبارہ جیت جائے گا، تو انہوں نے اس بھٹو کو جب سمجھ گیا کہ جیت جائے گا دوبارہ تو وہ ماشاء اللہ کی طرف چلے گئے. انہوں نے بولا ہمارے پاس اقتدار نہیں آئے گا تو ان کے پاس بھی اقتدار نہیں آنا چاہیے. اسی طریقے سے آپ دیکھ لیں کہ ابھی عمران خان کا اقتدار تھا تو ان لوگوں سے ہضم نہیں ہو رہا تھا، انہیں چاہیے تھا کہ 5 سال پورے کرنے دیتے. تو شاید عمران خان کے پاس کینڈیڈیٹ بھی نہیں ہوتے جو صورتحال چل رہی تھی. انہوں نے صرف اپنے آپ کو بچانے کے لیے، اپنے اقتدار کو دوبارہ لانے کے لیے، انہوں نے پھر وہ عمران خان کو ہٹا کر اس میں زندگی دے دی، اس میں توانائی بخش دی. یہاں پر میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ دیکھیں، آپ 4 دفعہ اقتدار چھوڑ دیں، اسٹیبلشمنٹ کیا کرے گی؟ اسٹیبلشمنٹ کے پاس تو یہ خود جاتے ہیں تمام سیاستدان کہ آپ ایسا کر لیں، ایک دوسرے کی چغل خوری کرتے ہیں. اسٹیبلشمنٹ کو کیا معلوم کہ کہاں کیا ہو رہا ہے؟ اسٹیبلشمنٹ کو کون بتاتا ہے کہ یہاں پر یہ چوری ہو رہی ہے، چور ہیں؟ یعنی جو برابر میں بیٹھے ہوتے ہیں تمام سیاستدانی تو ایک دوسرے کی جی ارشد صدیقی صاحب جڑ کیا کاٹ کہیں گے؟ رہے ہوتے اسلم ہیں. صاحب کی بات کو آگے بڑھاتے ہیں. جی ارشد صاحب آپ کا موقف لوگا ہے، پلیز کیا کہیں گے آپ؟ نہیں، جی دیکھیں میں افسر صاحب کی باتیں سن رہا ہوں. دیکھیں جب تک سیاستدان فوجیوں کی باتیں سنتے رہیں گے تو یہ ملک جو لیڈر بنے ہیں، سیاسی لیڈر، یہ بھی اصل میں ایجنسیز کے ہوتے ہیں زیادہ تر. کسی ہر پارٹی میں اب جو بھی آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جتنے قومی اسمبلی کے جو ممبر ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ نظریاتی ممبر ہے؟ اتنے لیکن آگے سے ارشد صاحب یہاں پر لوگ قطع کلامی کروں گا. جی جی ایجنسی کے لوگ ہوتے ہیں. جی قطع کلامی کروں گا، لیکن ہر الیکشن فوج کی نگرانی میں ہوتے ہیں، ہر الیکشن کو کہا جاتا ہے دھاندلی ہوئی ہے. تو بھائی وہ تو ہوتی ہے دھاندلی. تو دھاندلی اصل میں دھاندلی کرنے والا یہ تھوڑی کہے گا کہ میں دھاندلی کر رہا ہوں. دیکھیں جب 1918 میں جب الیکشن ہوئے تو تمام پارٹیوں نے دھاندلی کا رونا رویا، اور بعض پارٹی لیڈروں کے یہ بیانات موجود ہیں کہ جو انہوں نے کہا کہ 75 سال سے آج تک صحیح الیکشن ہی نہیں ہوئے سوائے 1970 کے الیکشن کے. 1970 کے الیکشن کو بھی یحییٰ خان مینج کرنا چاہتا تھا، لیکن وہ مینج نہیں کر سکا کیونکہ بنگالی قوم ایک ساتھ کھڑی ہوئی تھی. انہوں نے ایک ساتھ کھڑے ہو کر ووٹ دیا. دیکھیں وہ یہی ایک میں قوم آپ سے کہہ رہا ہوں، وہ ایک جب قوم بھی تک بن گئے عوامی تھے. اسلم صاحب انقلاب وہ ایک نہیں قوم آئے بن گا، گئے تھے، وہ ایک قوم بن گئے دیکھیں تھے. جب تک عوامی انقلاب نہیں آئے گا، کون بن گئے تھے؟ لوگوں میں شعور ہے. آپ کہہ رہے ہیں بقول آپ کے سیاسی شعور ہے. جب عوامی انقلاب نہیں آئے گا تو حالات چینج کبھی نہیں ہوں گے. دیکھیں اگر عوام کے لیے ایک لیڈر ہوتا ہے.
عوام کچھ نہیں کرتی. عوام تو آج بھی اویئرنیس رکھتی ہے, عوام تو آج بھی چاہتی ہے یہ ہو جائے یہ ہو جائے, لیکن جب تک ایک اچھا لیڈر آگے نہیں کھڑا ہوگا دنیا میں لوگوں کوئی عوام نے کبھی کچھ نہیں کیا ہے, عوام تو ساتھ دیتی ہے. ہمیشہ ایک لیڈر آتا ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک لیڈر تھے جنہوں نے پوری دنیا میں انقلاب لے کر آئے. آپ ہم اپنے سامنے زمانے کی بات دیکھ لیں کہ پولینڈ کا جو لیڈر تھا شپ یارڈ کا, لیچ ویلسیا, جس نے بغاوت کی سوشلزم اور کمرزم سے اور اس کو ختم کر دیا. ایک آدمی ہوتا ہے جو چاہتا ہے کہ جو چاہے گا دنیا میں وہ چاہے, کیونکہ قوم تو ہمیشہ اچھائی کی طرف دیکھتی ہے, قوم باتوں میں لوگوں کی آتی ہے. اگر اچھا لیڈر آ جائے پاکستان کے اندر تو پاکستان کہاں سے کہاں ترقی کرے گا. آپ یہ دیکھ لیں کہ 1960 تک ہم نے جرمنی کو لون دیا ہے. ہم نے آج جو یو اے ای کی ایئر لائن ہے اس کو کس نے بنایا؟ پاکستان نے. آج بھی جب وہ ایمریٹس ایئر لائن میں ای کے لکھتے ہیں, کراچی نے بڑا سپورٹ کیا تھا ان کو. یہ بھی ہمارے پروگرام کے توسط سے بتا دیں, ایمریٹس ایئر لائن جو دنیا کی نمبر 1 ایئر لائنوں میں اس کا شمار ہوتا ہے. اچھا افضل صاحب یہ بتائیے کہ انتخابات میں آپ کس سے اتحاد کرنا پسند کریں گے؟ دیکھیں, ہم تو ہر اس پارٹی کے ساتھ اتحاد کرنا پسند کریں گے جو کراچی کے حقوق کی بات کرے گی, جو یہ کہے گی کہ کراچی کو ہم اس کا حق دلائیں. دیکھیں, بات حق کرے کی گی یا بات یہ نہیں کراچی ہے کے لیے جو کام کرے گی؟ دیکھیں ابھی بات ہو رہی تھی کانسٹیٹیوشن میں نا, نہیں تو افضل صاحب, کراچی کے لیے بات کرے گی یا کام کرے گی؟ کام کرے گی. جی جی. کراچی کے دیکھیں کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہوا ہے کہ 140A کے تحت لوکل گورنمنٹ کو اختیارات دیے جائیں گے. آج کراچی شہر کے اندر کچرا بھی جو ہے نا وہ میونسپلٹی والے نہیں اٹھاتے. میونسپلٹی کا مطلب ہی یہی ہوتا ہے کہ کچرا اٹھانے والا. آج میونسپلٹی یعنی کے ایم سی کے پاس یہ اختیارات نہیں ہے کہ وہ کچرا اٹھائے. کچرا بھی باہر سے اٹھا رہے ہیں, واٹر بورڈ بھی الگ ہے. یعنی لوکل گورنمنٹ کے جتنے بھی ڈپارٹمنٹ ہیں وہ سب کے سب سندھ گورنمنٹ نے اپنے پاس رکھے ہوئے ہیں. اور سپریم کورٹ کا آرڈر ہے کہ 140A کے تحت لوکل گورنمنٹ کو اختیارات دیے جائیں. تو کیا سیاسی جماعتوں کو یہ نہیں کرنا چاہیے کہ وہ اگر نہیں کرتی تو آج جو ہے نا تمام لوگوں کو ریزائن دے دیں, ایک دفعہ ریزائن کر دیں, تو کیا ہوگا؟ تمام لوگوں کی آنکھیں کھل جائیں گی, دنیا دیکھے گی کہ یار پاکستان میں کیا ہو رہا ہے, تو لہٰذا اس بات پر آواز اٹھے گی. تو جبھی تو یہ لوگ ڈریں گے. لیکن اگر ہمارا لیڈر جو ہے وہ بیٹھا رہے گا کہ میرے پاس اختیارات نہیں, تو بھائی تو کیوں بیٹھا ہوا ہے؟ پیسے بھی کما رہا ہے اور کہہ رہا ہے میرے پاس اختیارات بھی نہیں ہے, تو کم سے کم پیسے کمانا تو بند کر دے. جی ارشد صدیقہ, آخری کوشچن آپ سے کروں گا. اس قلیل وقت میں بہت ساری باتیں بھی ہوئیں, عوام کی سمجھ میں بھی آئی ہوں گی. کیا مستقبل دیکھ رہے ہیں آپ نواز شریف صاحب کا, زرداری صاحب کا پیپلز پارٹی, یا بلاول بھٹو صاحب کا, اور میں نے آپ کو یہ پی ٹی بتایا, آئی کا, دیکھیں اور الطاف حسین صاحب نے بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ آزاد امیدوار کھڑے کر دیے ہیں. کیا مستقبل دیکھ رہے ہیں اوور آل, کہ کس کے آنے کے چانسز ہیں؟ آپ نے کہا کہ مل کے سب کو دیا جائے گا, اب سب کھائیں گے, لیکن مستقبل کس کا برائٹ نظر آ رہا ہے, کون سی پولیٹیکل پارٹی؟ دیکھیں, میں آپ کو بتا رہا ہوں, مستقبل اس پارٹی کا آئے گا جب کسی کے بعد ایسی کچھ تھوڑی بہت سیٹیں زیادہ ہوں گی یا کچھ ہوگی, تو اس میں سے جو حکومت بنانے والے ہیں جی جی وہ چوز کریں گے کہ ہاں بتاؤ بھائی ہم آپ کو گورنمنٹ دیتے ہیں, ٹھیک ہے نا. یہ سلیکٹڈ جس کو کیا جائے گا وہ گورنمنٹ کر دے گا. اگر سلیکٹڈ کرنے والے ٹیم بنانے والے سلیکٹر جو ہیں نا, بلاول پہ کپتان بن جاؤ تو بلاول کپتان بن جائے گا. اگر سلیکٹر کہے گا کہ بھائی نواز بھی کپتان بن جاؤ, بھائی نواز بھی کپتان بن جائیں گے. اب تو یہ حالات ہیں. تو دیکھیں, آپ پہلے یہ بتائیں, کبھی بھی کوئی سیاسی لیڈر یا سیاسی پارٹی کہتی ہے میں وزیر اعظم بنوں گا, جی نواز شریف کہہ رہا ہے میں وزیر اعظم بنوں گا, بلاول کہتے ہیں میں بنوں گا وزیر اعظم. بھائی پہلے الیکشن ہونے کو جو جیتے گا تو وہ بنے گا نا. تو یا تو ارشد صاحب, یہ اس سے بھی سب کوئی کو فرق پتا نہیں ہے, پڑ میں رہا, آپ کو اس یہ سے بھی بتا کوئی دوں, فرق, یہ اس سے بھی آف کوئی دا فرق ریکارڈ ان سب نے ان پارٹیوں نے ڈیل کی ہوئی ہے. ان کو پتا ہے کس کو وزیر اعظم بنایا جائے گا, کس کو نائب وزیر اعظم بنایا جائے گا. میں تو یہ بتا دوں, وزیر اعظم نائب وزیر اعظم بھی ہوگا. ارشد صاحب, اس سے کوئی فرق پڑے گا؟ جیسے رضا ہارون صاحب بھی پیپلز پارٹی میں چلے گئے, اسی طرح ابھی پی ٹی آئی کے بھی ایک امیدوار ہیں, وہ بھی انہوں نے گیو اپ کر دیا. تو اس سے بھی کوئی فرق پڑتا ہے پولیٹیکل پارٹی کو اونچے آنے میں اور نیچے جانے میں؟ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ نہیں, زیادہ فرق نہیں تھا. وہ لوگ آئے پارٹی میں, وہ لوگ آئے جو جس کا ووٹ بینک ہی نہیں ہے. اب ہارون رضا آ گئے, ٹھیک ہے نا, آ گئے, ان کا کیا ووٹ بینک,
वो तो जब जीते थे, जब अल्ताफ हुसैन का वोट बैंक था, वरना कौन जानता है सही। खड़े हो जाए, हार जाएंगे। ये सब जो आए ना, इनको इनको चाहिए होती, पार्टियां चाहिए होती है, चलो यार इस पार्टी में आ जाते हैं, शायद कुछ मिल जाए, कभी उस पार्टी में चले जाएंगे, शायद कुछ मिल जाए। ये ऐसे लोग नहीं आगे बढ़ सकते। पार्टी को कोई असर नहीं पड़ता। अगर पीएस पार्टी में आ भी गए तो क्या है, कोई असर नहीं पड़ेगा पीएस पार्टी। अच्छा साहब, आपने जो बात कही कि जो है ना कि सबके अंदर जो है ना वो मुख्तलिफ पार्टियों को मिलाकर हुकूमत बनाई जाएगी, मैंने मान लिया आपकी बात। इसमें कसूर किसका हुआ? ये बोले भाई जिसको अथॉरिटी, जो है ना मेजॉरिटी होगी उसको हुकूमत दी जाए। आप इंग्लैंड में देख लें, जो मेजॉरिटी को हुकूमत दी जाती है ना, मैं ये इसका मतलब नहीं, इसका मतलब ये है अच्छा साहब, सुन तो ले मेरी बात। इसका मतलब ये है कि इन तमाम चीजों का जिम्मेदार सियासतदान है। अगर सियासतदान चाहे तो आज भी बोले भाई हमें इख्तियार चाहिए नहीं, अगर हमें ताकत के साथ नहीं दोगे तो। आज अगर पीपल्स पार्टी वाले हों, वो बोलते हैं हमारा वजीर आजम बनेगा, वो किस बल पे बोलते हैं? वो किसकी मुखबरी करते हैं? नवाज शरीफ वाले किसकी मुखबरी करते हैं? जितनी भी जमातें हैं, आज मुझे ये बताएं ना, 1947 से लेकर आज तक, 47 के बाद अगर आप 52 से देख लें, लियाकत अली खान के बाद से लेकर आज तक जितनी भी हुकूमतें बनाई गई हैं वो पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट ने बनाई है। एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ कौन आदमी जाता है? ये तो मैं कह रहा हूँ कि ये जो इलेक्शन है सिलेक्टेड है, ये सारी सिलेक्टेड आएंगे। वजीर आजम भी सिलेक्टेड होगा, नायब वजीर आजम सिलेक्टेड होगा, वजीर होंगे वो सिलेक्टेड तो होंगे। असद साहब, आपके कहने का मकसद है कि जैसे अरेंज मैरिज होती है उसी तरह हो रहा है ये इलेक्शन? हाँ, ये अरेंज मैरिज है, ये अरेंज मैरिज है। तो ये तो बड़ों की बिल्कुल सही शादी बात करनी है। है, सही बात है। मैं आपके साथ भी इत्तेफाक करता हूँ कि ये एक अरेंज मैरिज है। लेकिन अगर मैं आपसे ये एक मेरी बात सुन ले, मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूँ। देखें, जो चीज आएंगी ना, किसी की ज्यादा होंगी, किसी की बात कम होंगी, किसी की 25% होगी, किसी की इतना फासला होगा कि उनको मानना पड़ेगा। और वो कहता है यार चलो नवाज शरीफ को बना दो, मुझे नायब वजीर आजम बना दो, मैं सेकंड नंबर पर हूँ, ठीक है ना। वो मजबूर आ जाएंगे, चलो मैं आपको 2000 से आपको दे देती हूँ, एमपीएम आ जाएगी, चलो 2 आप दे देती हूँ। सर ये सियासी जमातों का एक क्लब है। देखिए अरशद साहब, ये सियासी जमातों का एक क्लब है। इस क्लब के अंदर जब ये मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है कि जब ये जो है ना वो अपने एंकर के सामने बात कर रहे होते हैं तो एक दूसरे को बुरा भला कह रहे होते हैं, और जब फिर बैठ के साथ अंदर चाय पी रहे होते हैं तो कहते हैं यार सॉरी यार, मुझसे उस वक्त वो कहना मेरी मजबूरी थी। वसीम अख्तर ये साहब का सारे क्लिप भी आया है। सियासतदान इस वसीम क्लब के अख्तर साहब, मेंबर हैं। इस क्लब का काम है इस मुल्क के लोगों को लूटना, इस मुल्क के लोगों के साथ जाति करना। आप मुझे बताएं, असद साहब, वसीम एक अख्तर मिनट, साहब सिर्फ का एक क्लिप मिनट मेरी मौजूद बात, है। वसीम अख्तर मेरी साहब बात का सुन क्लिप लीजिए जरा मौजूद सा। है जिसमें वो कह रहे हैं कि हम सब एक हैं, पीपल्स पार्टी नवाज, के रहनुमाओं के साथ बैठे हुए हैं। जी जी बैठे हुए उनके साथ एक क्लिप मौजूद है। जी जी, वो कह रहे हैं हम सब एक देखिए हैं। ये सारे वो लोग हैं, आप देखें कि ये इनके बाप के पैसे हैं कि नवाज शरीफ के ऊपर नैप ने जो है ना वो एक मुकदमा कायम किया, लंदन तक वकील आकर जो है ना मालूमात हासिल की, और आज नैप ने वो रेफरेंस वापस ले लिया। यानी नैप के बाप के पैसे हैं जो इन्होंने कौम के पैसे लगाकर इतने बड़े बड़े केसेस किए। इस मुल्क के अंदर एफआईए को भी खत्म हो जाना चाहिए, इस मुल्क के अंदर नैप को भी खत्म हो जाना चाहिए, और इस मुल्क के अंदर असद साहब, एंटी नैप तो करप्शन कह के रही है, डिपार्टमेंट को भी नैप खत्म तो हो जाना चाहिए, क्योंकि नैप तो इसको सारे के सारे पॉलिटिकल लोग चला रहे हैं, और पॉलिटिकल लोग अपनी गवर्नमेंट बचाने के लिए चलाते हैं। जब तक के पुलिस को आजाद नहीं किया जाएगा, जब तक इदारों को आजाद नहीं किया जाएगा, जब तक लोगों का कुछ भी नहीं बिगड़ेगा। कोई केस जाता है, पुलिस अगर एफआईए के पास केस जाता है तो फेडरल गवर्नमेंट का मिनिस्टर कहता है, इंटीरियर मिनिस्टर कहता है यार इसको छोड़ देना, वो छोड़ देते हैं। जब वो 1 केस 2 केस 5 केस जब इंटीरियर मिनिस्टर के कहने से छोड़ते हैं तो 10 केस अपने कहने से पकड़ लेते हैं और 10 केस को छोड़ देते हैं। एफआईए का आप रिकॉर्ड मंगवा लें, नैब का रिकॉर्ड मंगवा लें कि कितनी इन्होंने एफआईआर काटी, कितनी इन्वेस्टिगेशन की और कितने लोगों को सजा दिलाई। तो 5% लोग भी नहीं है जिनको सजा दिलाई। अगर इन्होंने किसी को सजा दिलाई तो वो आला अदालतों में छूट गए, यानी 5% लोगों को भी सजाएं नहीं मिली। इसी तरीके से एंटी करप्शन के अंदर है,
اینٹی کرپشن کے لوگ جو ہے مجبور ہیں، وہ جو ہے نا صوبائی گورنمنٹ کے انڈر میں ہوتے ہیں، ان کو یہ کہا جاتا ہے کہ اس کے خلاف کیس بنا دو اور اس کے خلاف کیس ختم کر دو، تو وہ کیا ارشد کرتے صاحب ہیں، وہ بولتے ہیں یار 10 کیس ان کے کیسے سے ختم کیے تو 10 ہم اپنے کہنے سے ختم کر لیتے ہیں، تو یہ ارشد سب صاحب ایک چیزیں اور دیکھنی پڑیں گی۔ یہاں پہ تو یہ نیب کہہ رہی ہے، یہ ارشد جو صاحب قطع کلامی، آپ جو ارشد صاحب باتیں ایک بتا سیکنڈ، رہے ہیں، ارشد صاحب ایک سیکنڈ، یہاں پہ تو نیب خود کہہ رہی ہے کہ 60 کروڑ تک کی آپ کرپشن کر سکتے ہیں، ہاں ہاں اور کیا، دیکھیں صحیح ہے؟ حسن صاحب آپ وہ تو باتیں بتا رہے ہیں، یہ جو مرض ہے نا، یہ جو مرض پاکستان میں لگا ہوا ہے، یہ لا علاج ہو چکا ہے، یہ کینسر ہو چکا جی ہے، یہ اس کا علاج جب تک ختم نہیں ہوگا، جب تک آپ یہ 3 ادارے صحیح کر لیں، صرف فوج کو صحیح کر دیں، آپ عدالت صحیح ہو جائے، پولیس صحیح ہو جائے، اور یہ 3 تو ادارے اگر صحیح ہو جائیں، جی جی کام بہت اپنے شکریہ، اپنے بہت حدود شکریہ میں آپ کام دونوں ہونے حضرات کا کہ آپ نے اسلم خان صاحب گرینڈ ایئر لائن کراچی کے چیئرمین ہیں، ارشد صدیقی صاحب NS نے ہمارا پروگرام جوائن کیا، میں آپ دونوں شخصیات کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اپنی مصروفیات میں سے آپ نے ٹائم آپ نکالا۔ کا بھی شکریہ ارشد صاحب کہ آپ نے ہمیں جو ہے نا یاد کیا اور ہماری خیالات سنے، آپ کا جی بہت شکریہ۔ میں جی صرف ویلکم، ایک ہی اور بات آپ کروں کو گا کہ گڈ پاکستان میں لک، انتظامی یونٹ جی بننے چاہیے اور کراچی کو الگ انتظامی یونٹ جب تک نہیں بنایا جائے گا، جب تک نہ کراچی کے مسئلے حل ہوں گے نہ پاکستان کے مسئلے حل ہوں گے۔ پاکستان زندہ باد۔ زندہ باد، اور آپ کو گڈ لک ہے آپ کے انتخابات میں، اللہ تعالیٰ آپ کی جو بھی اچیومنٹ کامیابی کے لیے جدوجہد کریں اس میں کامیابی دے اللہ تعالیٰ، بہت شکریہ، سلامت رہیں، اللہ تھینک حافظ، یو، اللہ تھینک یو۔ حافظ۔ شکریہ، ارشد صدیقی صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آپ نے ہمارا بہت بہت پروگرام جوائن کیا۔ شکریہ توصیف صاحب، آپ کا چینل کا بہت بہت شکریہ کہ آپ بہت کام کر رہے ہیں اس سلسلے میں، لوگوں میں کو معلومات مہیا کر رہے ہیں، یہ بہت بڑا کام ہے، آپ کو اللہ اس کا جزا دے گا، اور یہ کرتے رہیں، پاکستان کے خاطر آواز اٹھاتے رہیں، میں بھی آواز اٹھا رہا ہوں، آپ بھی آواز اٹھا رہے ہیں، بہت سے لوگ آواز اٹھا رہے ہیں، شاید خدا سن لیں ہماری آوازیں، تو بالکل انشاءاللہ، مجھے حالت صحیح ہو دیر ہے جائے گی۔ اندھیر نہیں، اب تو ذرا جلدی کام ہو جاتے ہیں۔ جی ناظرین بہت شکریہ، ہمارے درمیان میں جناب اسلم خان صاحب تھے، چیئرمین ہیں کراچی گرینڈ ایئر لائنس کے، اور بہت طویل منشور بھی ہے ان کا، باقی کراچی کی جو مسئلے مسائل ہیں، کراچی کیونکہ تقریباً 72% ریونیو دے رہا ہے، 95% سندھ کو ریونیو دے رہا ہے، لیکن اس شہر کے اندر جو پرابلم ہے وہ جوں کے توں ہی ہیں، یہاں پر بڑی طاقت سے متحدہ قومی موومنٹ نے راج کیا، لیکن ان کو بھی اختیارات کا سب کو پرابلم رہا، کیا وجوہات ہے کیوں نہیں دیے جاتے، اس پر کبھی کوئی غور نہیں کر رہا کہ کیوں نہیں دیا جاتے، بھائی کیوں نہیں دے رہے اختیارات، جب مال پکڑ رہے ہو یہاں سے مال لے کے جا رہے ہو، منتقل کر رہے ہو، کیپٹل ہٹا دیا یہاں سے، تو پھر بھی کیا کوئی ذاتی پرابلم ہے کراچی کے لوگوں سے؟ ایک میں اپنے پروگرام کی توجہ سے بڑی امپورٹنٹ بات کروں، میرے کچھ غیر اردو اسپیکنگ مہاجر جو ہے میرے دوست سندھی، وہ عموماً کہتے ہیں کہ بھائی سب سے پہلے تو کوٹا جو تھا وہ لیاقت علی خان نے لگایا تھا، بالکل بات صحیح ہے، تاریخ بالکل صحیح آپ نے بتائی، لیکن انہوں نے پورے پاکستان پہ لگایا تھا میرے بھائی، اور کچھ عرصے کے لیے لگایا تھا۔ اب یہ عمران خان صاحب آئے، انہوں نے تایید کر دیا، انہوں نے کہا میں کہتے ہیں تابوت میں آخری کیل ٹھوک دوں گا، تو یہ ایک میں نے کہا تھا کہ اس کا جواب اپنے پروگرام میں دوں گا، تو میرے جو سندھی دوست پروگرام سن رہے تو ان کو آج جواب مل گیا ہوگا کہ لیاقت علی خان نے کب لگایا تھا۔ دوسری بات، ہمارے ساتھ ارشد صدیقی صاحب تھے، بڑے اچھا تجزیہ کر رہے ہیں اور معلومات آپ لوگوں کو فراہم کر رہے ہیں۔ میں اپنے پروگرام کے توسط سے مختلف پولیٹیکل پارٹیز کے رہنما کو، اس میں شاہی سید صاحب بھی لائن میں ہیں اور بھی بہت سارے مصطفیٰ کمال صاحب بھی ہیں، سب لائن اپ ہیں، تو میں جیسے ہی الیکشن قریب آتے رہیں گے، ہو سکتا ہے میں کبھی بھی کسی وقت بھی لائیو بھی ہو جاؤں گا، اور ضروری نہیں ہے کہ میں سنڈے کو ہی آپ کی خدمت میں 1 بجے آؤں، میں کسی اور دن بھی آپ کی خدمت میں حاضر ہو سکتا ہوں، لیکن میں ایک صرف میسیج آپ کو دوں گا، پلیز یہ سیاسی جتنے بھی داؤ پیج ہیں، الفاظ ہیں آپ استعمال کرتے ہیں، اپنی دوستیاں، یاریاں، رشتہ داریاں، محلے داریاں خراب نہ کریں ان کے لیے، پلیز۔ آپ کو جس کو ووٹ دینے چاہتے ہیں جائے، لیکن یہ بحث و مباحث میں اتنا آگے تک نہ جائیں کہ آپ کو ٹرن بنانے میں مشکل ہو جائے، اتنی گنجائش رکھے کہ رشتے بھی آپ کو انہی لوگوں میں ہی کرنے ہیں، ملنا بھی وہیں پر ہی ہے، رہنا بھی وہیں پر ہی ہے، تو اتنی سیاسی اختلافات اپنے اندر پیدا نہ کریں۔ اس کے ساتھ ہی محمد توصیف صدیقی کو اجازت دیجیے، اللہ آپ کا ہمارا سب کا نگہبان، اللہ حافظ۔